Assalamualaikum dear students, jam stasu teachers, stasu margare Salman Shal students nan zamunga kam class the nan zamunga topic chikam de pa accounting kide stock management with profit and loss. Okay, zamunga business the zamung kam stock pro te kana namunga the khpal stock management ko agam manage ko sida amung da profit or loss मालूम हो जाए भाई आया मत रे हमारा कम stock चिरे तो स्टॉक जो जन हमारा तावान ना गए और कहना माता मुनाफा में लाओ शुला ना बंग पढ़े की दक्का मालूम हो इंशाल्लाह उन्हें जिस बंग कम टॉपिक थे पे अकाउंटिंग की नो अगर दे स्टॉक मैनेजमेंट विद प्रॉफिट अदा बंग का जोड़ो पा एक्सेल की माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल की खजी टोल नंबर किधर थे कि जुराला माउले कलो दंग सदे सीरियल नंबर क्या नाम सीरियल नंबर की माउले कलो 1 और दल माउले कलो 2 1 2 मूली को दल तराला मदा द्वाना मी सेलेक्ट लला 1 2 मिलान द्वाना सेलेक्ट लला दल तराला मा दीजिए किता दला ने डायरेक्ट कई नदा बदा मुंगसरा आज पूरी अप्लाई ची दा गोरे जी अप्लाई शलो कना सीधा द दिन बाद दल ते किजराला मा वर्क ललो आइटम चंदे फॉर एग्जांपल जमुंगसरा आइटम दे लेट सपोज यूएसबी चिकम दा मुंगा वदिक दंगसा गोरे योदे परचेज योदे सेल योदे क्लोजिंग स्टॉक और बलजोंग से लास्ट वन डे प्रॉफिट लॉस जमुंग सरा वलने रे पदे की परचेज दमुंग पसु आगिस्ते रे ठीक शो सोना मागिस्ती फॉर एग्जांपल मुंगा आगिस्ती 40 मागिस्ती ₹500 मागिस्ती फॉर एग्जांपल दमुंग आगिस्ती पा ₹300 सीरा और अमाउंट ₹100 जोड़ेगी 40 यूजबेनी मागिस्ती ₹500 मागिस्ती 300 सोना जोड़ेगी दलता बड़ा शिव बोले के इज इक्वल टू बेबलर से क्वांटिटी मल्टीप्लाई बाय रेट ₹100 जोड़ी शुए 12,000 रुपये जमुंग सरा जोड़ी शुए बल जमुंग सदे सेल मुंगा खर्च कला फॉर एग्जांपल मुंगा खर्च करी दी सुमरा 22 दाने या 23 सहीरा या और तो फॉर एग्जांपल मा 32 दाने मा खर्च कले 32 आइटम जमुंग सरा खर्च होला 32 तक चिकन दी यूनिट्स कहना जमुंग सरा खर्च होला वैसे जो तदे दामुंग पुसो बने खर्च कला फॉर एग्जांपल लमा 300 बने अगस्ते रे नो मा खर्च को 350 बांधी ₹100 जोड़ी शुए दल दबुले के इज इक्वल टू ब्या बराशे कम खा ब्या बराशे रेट सेल रेट रेखा अब मल्टीप्लाई बे के क्वांटिटी बांधी सही रे बिल्कुल जरा बोर्ड को एंटर बके तब जमुंग सरा राशि ₹11,200 was closing stock जमुंग कम स्टॉक जमुंग सरा पाती सोलो आ गया दई जमुंग को सोना स्टॉक पाती शवेरे और ₹100 दागे ना जोड़ेगी ना सिंपल खबर है सिंपल कांसेप्ट है दल बोले के इज इक्वल टू राबशे परचेज क्वांटिटी था और माइनस परचेज क्वांटिटी माइनस सेल क्वांटिटी एंटर का सोना पाती शवेरा सरा 8 ठीक शो बिल्कुल आओ गोरा मुंग 40 अगस्ती वे और 32 खर्च हुए सुबह की पाती शिविरी अतबे के मुंग सरा 32 वाले देने अलावा से अमाउंट राजू स्टॉक अमाउंट का नाम मुंग सरा मतलब ₹100 जोड़िश वाले दलते बोले के इज इक्वल टू सही रहा इज इक्वल टू दूरी कलो बे बराशे मुंग सरा क्लोजिंग क्वांटिटी कम खबर आशु क्लोजिंग क्वांटिटी और सबू को मुंग सरा बलाशु क्लोजिंग क्वांटिटी मल्टीप्लाई बाई त मुंगा मल्टीप्लाई को पसबानी परचेज रेट बानी बकम चमुंगा किस्ते रे सीरा द क्लोजिंग क्वांटिटी मल्टीप्लाई बाई परचेज रेट एंटर का ₹100 दिला सरा 2400 मतलब दारे से मुंग से 2400 रुपये माल नोरुम प्रोते सरा 3500 बल जंग से प्रॉफिट और लॉस उजु गोरम चिदे के मला गट सोना लाकलाव तावान सोना लाकले रे के नाम नोबले के इज इक्वल टू देखो लुइले को मैं बोले कि क्लोजिंग अमाउंट बलाड से मुझे कम द क्लोजिंग अमाउंट है ना दही नहीं क्लोजिंग अमाउंट प्लस सेल अमाउंट कम अमाउंट बलाड से पहला बलाड से क्लोजिंग अमाउंट कम चीज क्लोजिंग स्टॉक अमाउंट है अगर तो बड़ा से ब्याबा प्लस के सेल अमाउंट सही रहा और माइनस बके सा परचेज अमाउंट ओके द गोरा संचल बुक के क्लोजिंग अमाउंट प्लस सेल अमाउंट माइनस परचेज अमाउंट एंटर बके नसर आ गई मुंगता ₹1600 मुनाफा राग लला मिलो शोला
ٹھیک دی جی نو خبیا وته ګوره یو پیرای دلته کې وزرالما زما سره یو بل آیټم دی لیټ سپوز زما سره بل آیټم دی میموري کارت ٹھیک شو جی زمونږ سره میموري کارت دی نو میموري کارت خجی نو دلته کې وزرالما زما سره دی یو اس بی آیټم کې ما ورکړل یو اس بی او بیا چې کوم دی زمونږ سره دی کوانټیټي دا زمونږ سره فار ایگزامپل مونږ راوړي وو څومره کوانټیټي مونږ راوړي 50 کوانټیټي ریټ چې کوم دی کنه مونږ د میموري کارت لګولې دی فار ایگزامپل 510 روپۍ باندې مونږ دا اغستې دی ٹھیک شو 16 روپۍ جوړیږي نو بلکې از ایکوال ټو اماونٹ ملټیپلای بای ګورا کوزو بری کې بیا فارمولا ورکو مې کافي ټیم بځای کی کنه سیم پرې ته خورا شي اماونٹ او اماونٹ لاندې ډریک کا دې پوری 25500 روپۍ جوړ شولې راو کنه نو ما پر جو ورکلو بلاندې راول اوس کوانټیټي دا ګوره سیل کنه نو موږ خرڅ کړل فار ایگزامپل موږ خرڅ کړلی 45 میموري کارت صحیح را پسو باندې خرڅ کړلی دا موږ خرڅ کړلی فار ایگزامپل په 600 روپۍ باندې دلته کې اماونٹ کې بیا دغه لیکو فارمولا بلیکو نو ملګه فارمولا لاندې راشه دا دغه ډریک کا صحیح را تاسو به فارمولا په خپل باندې راشي was quantity دا د باندې ګورای دی خورا ډبل کلیک کا بلاندې پلیس په خپل باندې د خورا شي د لیکه بلیک پوینټ نه کړه په باندې ډبل کلیک کوي او لاندې اپلای شي دلته راشه دا موږ لاندې په خپل باندې اپلای کیږي دغه شانتي مونږ ودل کې آیټم ورکو په دغه زمونږ سره بل آیټم دی راته وای بل آیټم سی پی یو مونږ اغستې دي 20 دانې او مونږ اغستې دي پسو باندې اغستې دي 50000 روپۍ 100 روپۍ جوړې شوې دا ګوره زمونږ سره 1,20,000 روپۍ جوړې شولې که نه اوکې بل زمونږ سره چې کوم دی کوانټیټي را نو سونه هم خرڅ کړل دي فار ایگزامپل مونږ خرڅ کړل دي 16 پسو باندې هم خرڅ کړل دي مونږ خرڅ کړل دي په 8000 روپۍ دا مونږ ته د هغې ډول خرڅ به راوځي نو ویورس دا و زمونږ نننی کلاس آی ہوپ تاسو به خوښ شوي تاسو ته په کوم ځای کې مسلې تاسو په کوم ځای کې نه پوهېږئ تاسو خپل کوېشن په کمنټ کې کولی شئ خوشحال اوسئ اباد اوسئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو